अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के ऊपर बिजलियां गिरा दी हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने अपनी तमाम तर इमदाद को बंद कर दिया है। एक हुक्मनामा, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जो ट्रंप ने अपना हलफ उठाने के बाद पहला या दूसरा या तीसरा हुक्मनामा जो साइन किया, वो ये था कि तमाम ममालिक को जो जो मदद अमेरिका फराम कर रहा था उसको बंद कर दिया जाए। फिल फॉर अमेरिका ने पाकिस्तान को क्या, पूरी दुनिया के जिन जिन ममालिक को अमेरिका मदद दे रहा था उसको अमेरिका ने, डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पहले एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत उड़ा कर रख दिया है। इसमें पाकिस्तान भी आ गया है, बहुत बुरी तरह से पाकिस्तान इसकी जद में है और ये पूरी तफसील आपके सामने रखेंगे। और इस खबर ने बहुत सारी दुनिया को हिला कर रख दिया है। उन तमाम ममालिक को जिनका अमेरिका के साथ बराह रास्त वास्ता या बिला वास्ता कोई इमदाद का प्रोग्राम चल रहा था और हर जगह तकरीबन चल ही रहे होते हैं, सिर्फ दो ममालिक को इसमें इस्तिस्ना हासिल हुआ है। सिर्फ दो ममालिक को, उन्होंने इवन यूक्रेन तक को जी उड़ा दिया है। और ये जो हुक्म है, ये ट्रंप ने अपना जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है उन्होंने जो साइन किया है, ये तमाम तर एम्बेसीज को, तमाम तर जो मिशन ऑफिस हैं, तमाम तर जो सफारत खाने, उनको अरसाल कर दिया गया है कि बहुत बड़ा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जिसको मार्को रूबियो ने, सेक्रेटरी स्टेट जो है उनके, जो उनके वजीर खारजा हैं, उन्होंने उसको जारी किया है। और अब खबर इसमें यह है कि इसकी जद में आ जाएंगे पाकिस्तान, इसकी जद में आ जाएंगे बहुत सारे ऐसे ममालिक। जाहिर है अफगानिस्तान या बाकी ममालिक से हमारा कंसर्न तो नहीं है, लेकिन पाकिस्तान भी अब इसकी जद में आ गया है। ये कहानी क्या है? कहानी ये है जी कि इससे पहले आपको याद होगा कुछ अरसा कबल जियो न्यूज़ के हवाले से एक बहुत बड़ा वावेला मचा। जो अमेरिकन ट्रंप की टीम का हिस्सा है, रिचर्ड ग्रेनल, उन्होंने एक ट्वीट किया। उन्होंने उस ट्वीट के अंदर सवाल पूछा कि तमाम तर जो एड है, यूएस एड है, वो बंद की जाए और इन तमाम तर जो इमदाद हमने भेजी है आपको उसका हिसाब किया जाएगा। उसके बाद शीरी रिमान साहिबा के हवाले से एक वोचर आया, उसके ऊपर बड़ी एड लिखी हुई थी, उनका जो अपना एक इदारा है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि हम इसके ऊपर भी हिसाब आपसे लेंगे। रिचर्ड ग्रिनल ने उस वक्त ट्वीट करके शीरी रिमान साहिबा को यहाँ तक कहा था कि यू आर एक्सपोज्ड नाउ। और उसके बाद ये चीज़ बेकफ पसे पर्दा कहीं चल भी रही थी कि शायद ऑडिट हो सकता है बहुत सारी चीज़ों का या बहुत सारे पैसे का, लेकिन ये किसी ने नहीं सोचा था कि एकदम से 90 दिन के लिए, और ये एक्सटेंड भी हो जाएंगी, ये जितनी भी सैंक्शंस लगी हैं जिनमें पैसे को रोका गया है, जिनमें इमदाद को रोका गया है, इसको हो सकता है ये एक्सटेंड हो सकता है कुछ ममालिक की ये बिल्कुल ख़त्म कर दी जाए, हो सकता है कुछ को रिविजिट किया जाए। लेकिन ये सब कुछ कौन करेगा? ये सब कुछ डोनाल्ड ट्रंप करेंगे, मार्को रूबियो करेंगे जो उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। और ये हुक्मनामा जो है उन्होंने अपने तमाम तर सफारत खानों को भेज दिया कि अब से 90 दिन तक तमाम ममालिक की, इन तमाम ममालिक की इमदाद को फौरी तौर पर बंद किया जाता है। और ज़ाहिर है हम उसकी जद में आ गए। इस्तिस्ना दिया है जी सिर्फ मिस्र को, और इस्तिस्ना दिया है सिर्फ इसमें इसराइल को। मिस्र और इसराइल के अलावा तमाम तर ममालिक को फुल स्टॉप लगा दिया है डोनाल्ड ट्रंप ने, अमेरिका ने, और ये कहा कि 90 दिन के लिए इनकी तमाम तर इमदाद को बंद किया जाए। और हत्ता के आपको याद होगा यूक्रेन जो पार्टनर था अमेरिका, जो बाइडेन इंतजामिया जिस जंग में रूस के खिलाफ यूक्रेन की पार्टनर थी, उसको मिलिट्री एड दी, उसको ह्यूमैनिटेरियन एड दी, उसको हर तरह से सपोर्ट किया उस जंग के अंदर। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने यूक्रेन की जो एड थी उसको भी बंद कर दिया है। अफगानिस्तान को छोड़ दें, बाकी मिडिल ईस्ट के ममालिक को छोड़ दें, आप बाकी किसी भी और मुल्क को छोड़ दें, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ इस्तिस्ना दिया है इसराइल को और उर्दन को, उन्होंने मिस्र को, उन्होंने कहा कि इन ममालिक के अंदर कुछ क्राइसिस है या इनको मदद दी जाएगी। बाकी तमाम तर ममालिक को लाखों डॉलर जो ख़ास तौर पे पाकिस्तान को भी आते थे उसको उन्होंने रोक दिया। अब सूरत हाल क्या होगी? क्या पाकिस्तान इस इमदाद के बगैर चल सकता है? क्या पाकिस्तान ये चीज़ अफोर्ड कर सकता है? ये बहुत इम्पॉर्टेंट होगा इसको समझना। और क्या ये सब हुआ क्यों? क्या ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात की वजह से इस एड को रोका गया? तो इसका जवाब तो ये कि ये किसी एक मुल्क के लिए नहीं किया, ये स्पेसिफिक उन्होंने किसी एक को नहीं किया टारगेट। ये उन्होंने तमाम तर जहाँ जहाँ उनके मिशन ऑफिस थे, जहाँ जहाँ उनकी इमदाद पहुँचती थी, उस सब को उन्होंने इस हुक्मनामे के तहत रोक दिया है, सस्पेंड कर दिया है, इसको उसके ऊपर फुल स्टॉप लगा दिया है। लेकिन अब ये बहाल कैसे होगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। क्या पाकिस्तान इस वक्त इस पोजीशन में है
کہ وہ امریکہ کے ساتھ کوئی بات چیت کر سکے یا ان کو کنونس کر سکے یا ان کو کچھ اچھا آفر کر سکے جس کی بیس پہ یہ امداد جو ہے وہ پاکستان کی مارکو روبیو یا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بحال کر دیں. یا اس سے پہلے جو تلخی ہو چکی ہے یا ٹرمپ انتظامیہ کے کچھ لوگوں کی پاکستان کے حکومت کے اندر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان لوگوں کے ساتھ، کیا اس وقت پاکستان کی حکومت کے اوپر وہ ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار ہوں گے؟ کتنی ایفرٹ چاہیے ہوگی پاکستان کو اپنے اس ونڈو کو اوپن کرنے کے لیے؟ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے پاس اس وقت کوئی ایسی صلاحیت ہے، کوئی ایسی شخصیت ہے جو ان کو کنونس کر سکے، جو ان کے ساتھ کوئی بات چیت کر سکے. اور امداد کے بغیر تو ہم چل ہی نہیں سکتے. یہاں پہ خواجہ آصف جو ہے جو بڑی بڑی بڑکے مار چکے ہیں ریچرڈ گرنل کے بارے میں کہ اس کا کوئی لیول نہیں ہے، میں اس کو جانتا نہیں ہوں. اب وہی خواجہ آصف، اس کے آپ ماضی کے بیانات اٹھا کر دیکھیں تو وہ کہتے تھے کہ ہم تو وینٹیلیٹر کے اوپر ہیں، ہم امریکہ کے بغیر چل نہیں سکتے، ہمیں امریکہ نے سہارا دے کے رکھا ہوا ہے. اب امریکہ نے سہارا اپنا بند کر دیا 90 دن کے لیے، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس پروگرام کی جو بحالی کا فیصلہ ہے وہ اس کی بحالی کا فیصلہ مارکو روبیو کریں گے، سیکریٹری آف اسٹیٹ کریں گے. اور وہ کیسے کریں گے؟ پھر وہاں پہ اب بیچ میں بڑی چیزیں آ جائیں گی. وہ پاکستان میں تحریک انصاف کے جو لوگ وہاں پہ ہوں گے وہ ان کو کہیں گے کہ آپ ان کو کیوں مدد کر رہے ہیں ان کی؟ ہم نے یہاں پہ سول نافرمانی کی تحریک شروع کر رکھی ہوئی ہے، یہاں پہ یہ کچھ ہو رہا ہے، یہاں پہ گولیاں چل رہی ہیں، یہاں پہ میڈیا کا گلا گھونٹا گیا ہے، یہاں پہ جمہوریت خراب ہوئی ہوئی ہے، جہاں پہ الیکشن خراب ہوئے ہیں، آپ ان کو کیوں پیسہ دے رہے ہیں؟ تو یہ ایک اور اگلی سچویشن وہاں پہ کریٹ ہو جائے گی. مجھے یہ لگتا ہے کہ اب بہت مشکل ہوگا پاکستان کے لیے، پاکستان کی گورنمنٹ کے لیے اس پروگرام کو بحال کرنا یا امریکہ کے ساتھ کچھ اس لیول کے اوپر جا کر نیگوشیٹ کرنا کہ ان کو چیزیں ان کی بحال ہو جائیں. 90 دن تک جی انہوں نے تمام تر ممالک کے پروگرام کو روک دیا ہے. جو پیسہ پائپ لائن میں تھا، میں سن رہا تھا CNN کے اوپر، انہوں نے کہا اس کو بھی روک دیا جائے گا اور صرف 2 ممالک کو یہ ایڈ جاری رہے گی. یوکرائن تک کو اگر وہ یہ سمجھیں کہ روک سکتے ہیں، جس نے امریکہ کی ایما کے اوپر روس کے ساتھ جنگ لڑی اور اس جنگ میں روس نے بہت بڑا نقصان بھی کیا، اس لیول پہ اب اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو بھی پیسہ نہیں دیتے تو پھر پاکستان تو بہت کہیں پیچھے ہے. اب ہماری وہ سچویشن بھی نہیں ہے کہ افغانستان کے اندر جنگ چل رہی ہو اور ہم ان کے اتحادی ہوں اس جنگ کے اندر اور ہم ان کو کچھ آفر کرنے کی پوزیشن میں ہوں. تو اب صورتحال کافی گمبھیر ہو گئی ہے اور یہ خبر پاکستان کے لیے بہت تشویشناک ہے. اس پورے ایپیسوڈ کے اندر آپ جتنے ممالک کو دیکھیں گے اس میں صرف ایک ملک ایسا ہے، پاکستان جو ہے، جو نیوکلیئر پاور ہے، اس کی ایڈ بند ہونا یہ اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. وہ اس ایڈ کے بعد کتنا سروائیو کر سکتا ہے؟ یہ پاکستان میں پیسہ صرف ملٹری ایڈ کی صورت میں نہیں آتا. پاکستان میں پیسہ بہت ساری مدوں کے اندر آتا ہے. پاکستان میں پیسہ جو آتا ہے وہ ہیومینیٹیرین بیسس کے اوپر آتا ہے. پاکستان میں فلڈ کے اوپر پیسہ آتا ہے. پاکستان کے اندر کوئی زلزلہ آ جائے خدا نخواستہ، آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ٹائم جب زلزلہ آیا تھا اس میں بہت بڑی امداد آئی تھی. ابھی ریسنٹ جو ہوا تھا فلڈ آیا تھا، اس میں بہت بڑا پیسہ آیا تھا پاکستان کے اندر. تو اب یہ کیسے بحال ہوگا؟ جو ہمارے ریگولر ان کے ساتھ پروگرام چل رہے تھے ان کا پیسہ بھی روک دیا گیا. تو یہ بحال کرنے کے لیے پاکستان کی گورنمنٹ کی کوئی صلاحیت ہے؟ مجھے نہیں لگتا کہ ان کی کوئی ہے، لیکن یہ پاکستان کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے امریکہ کی طرف سے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.